SK वॉइस की जानब से तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। आज आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि हूरों की पैदाइश कैसे हुई और हूरों की पैदाइश किस चीज़ से हुई। मेरे अजीज दोस्तों, आम औरतों को तो मिट्टी से पैदा किया गया था, लेकिन जन्नती हूरों को किस चीज़ से पैदा किया गया है। हूरें ना तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद से हैं और ना ही जिन्नात में से हैं। इनको ना तो मिट्टी से पैदा किया गया है और ना ही आग से, बल्कि हैरान कुन बात यह है कि एक रिवायत के मुताबिक 3 मुख्तलिफ चीज़ों से बनाया गया है। उसके अलावा उनकी पैदाइश के हवाले से और कौन कौन सी रिवायत मिलती हैं, इन सब का तफसीली तज़किरा हम अपनी आज की वीडियो में करेंगे। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आए जिब्रील अलैहिस्सलाम, जन्नत की हूरें किस चीज़ से पैदा हुई हैं। हूर अरबी ज़बान में उस औरत को कहते हैं जो गोरी चीटी हो और खूबसूरत नैन नक्श वाली हो। गोरी चीटी और खूबसूरत नैन नक्श वाली औरतें दुनिया में भी मिल जाती हैं, लेकिन ये उस हुस्न की बात हो रही है जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिल सकती, बल्कि ऐसे वसफ की मालिक कोई औरत दुनिया में मौजूद ही नहीं हो सकती। बिलफर्ज अगर कोई औरत तमाम दुनियावी औरतों से बढ़कर भी खूबसूरत हो, तब भी वो हूर के दर्जा को नहीं पा सकती, क्योंकि दुनियावी औरत मिट्टी से पैदा की गई है, जबकि हूर की पैदाइश में मिट्टी का अमल दखल ही नहीं है। उसके अलावा भी दुनियावी हसीन तरीन औरत में सैकड़ों ऐसी खामियां हैं जिनका हूरों में पाया जाना तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। यानी जन्नत की औरत अलग है और दुनिया की औरत अलग। मेरे अजीज दोस्तों, जब भी जन्नत की औरत की बात की जाती है तो उसमें 2 तरह की औरतें होंगी। पहली वो दुनियावी औरतें जो दुनियावी जिंदगी में नेकी और परहेजगारी के बहस जन्नत के हकदार ठहरें, जो कि अपने जन्नती शोहर के लिए मुख्तस होंगी। उनके अलावा जितनी भी जन्नती औरतें होंगी वो हूरें कहलाती हैं, जिनकी सही तादाद अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। उनकी सही तादाद का अंदाज़ा क्योंकि मुमकिन हो सकता है जब एक अदना से जन्नती के हिस्से में 72 हूरें आएंगी, जो कि फरमान रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जन्नत में कम से कम दर्जा के हामिल जन्नती को 80,000 खदाम और 72 हूरें अता की जाएंगी। जन्नत की हूरें नहायत खूबसूरत, खूबरों, सरमग्गी आंखों, सुर्ख सफ़ेद रंगत और ऐसे चमकदार मोतियों की तरह होंगी जिनका सही बयान सिर्फ अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही कर सकते हैं। चुनांचे इरशाद रब्बानी है और खूबसूरत कुशैदा आंखों वाली हूरें भी उनकी रफाकत में होंगी जैसे महफूज छुपाए हुए मोती हों। इसी तरह उनकी शर्म हया और शर्मीली निगाहों का तज़किरा सूरत अर-रहमान में यूं फरमाया गया है, हूरें हैं खैमों में पर्दा नशीन, बस तुम अपने रब की किन किन नेमतों को जुठलाओगे। उन्हें पहले न किसी इंसान ही ने हाथ से छुआ है और न किसी जिन ने। उसके अलावा भी दर्जनों मुकामात पर उनकी खूबियों का तज़किरा किया गया है। चुनांचे मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन हूरों से मुतल्लिक़ मज़ीद बयान करते हैं कि हूर हूरा की जमा है और हूरा उस औरत को कहा जाता है जो जवान, हसीन और जमील, सफ़ेद रंग वाली और इंतहाई स्याह आँखों वाली हो। हज़रत मुजाहिद इलाहिया अल रमा कहते हैं, हूरा वो औरत है जिसकी नरम जल्द और रंगत की सफाई से नज़र मुतहिर हो। हज़रत हसन बसरी अलैह फरमाते हैं, हूरा उस औरत को कहते हैं जिसके जिस्म का सफ़ेद हिस्सा इंतहाई सफ़ेद और स्याह हिस्सा इंतहाई स्याह हो। नीज़ ये कि मुफस्सिरीन कराम ने कुरान पाक की मुख्तलिफ आयात के हवाले से हूरों के जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों की भी तशरीफ़ फरमाई है, जिसको बहस से तवालत हम अपनी आज की वीडियो में बयान नहीं कर पाएंगे, जो कि आइंदा किसी वीडियो में इंशाल्लाह बयान की जाएगी। चुनांचे हूरों की पैदाइश के हवाले से है, हज़रत अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान ताबिया फरमाते हैं, अल्लाह ताला के दोस्त के लिए जन्नत में ऐसी बीवी होगी जिसको आदम और हवा अलैहिस्सलाम ने ना चुना हो, बल्कि ये हूर ज़ाफ़रान से पैदा की गई है। हज़रत अनस रज़ी तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हूर ऐन को ज़ाफ़रान से पैदा किया गया है। उन्हें अल्फाज के साथ एक और रिवायत हज़रत अबू अमामा रज़ी तआला अन्हु से भी मंसूब है, जिसे तबरानी ने नकल किया है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन्नात अल नईम, जिन्नात अल फिरदौस
اور جنات عدن کے درمیان واقع ہے۔ ان میں ایسی حوریں ہیں جو جنت کے گلاب سے پیدا کی گئی ہیں، اور ان سے پوچھا گیا کہ ان میں کون داخل ہوگا، تو فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ حضرات جو گناہ کا ارادہ نہیں کرتے، جب وہ میری عظمت کو یاد کرتے ہیں تو مجھے اپنے سامنے پاتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، اور وہ لوگ جو میرے خوف و خشیت میں پروان چڑھتے ہیں وہ بھی جنات النعیم میں داخل ہوں گے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے حور عین کے بارے میں دریافت کیا گیا کہ ان کو کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حور عین 3 چیزوں سے پیدا کی گئی ہیں۔ ان کا نچلا حصہ مشک یعنی کستوری کا ہے، اور درمیانہ حصہ عنبر کا ہے، اور اوپر کا حصہ کفور کا ہے۔ ان کے بال اور ابر سیاہ نور سے ان کا خط کھینچا گیا ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت بھی ملتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا مجھے یہ بتلاؤ کہ اللہ تعالیٰ حور عین کو کس طرح پیدا فرماتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ ان کو عنبر اور زعفران کی شاخوں سے پیدا کیا ہے، پھر ان کے اوپر خیمے نصب کر دیے جاتے ہیں۔ سب سے پہلے ان کے پستانوں کو خوشبودار گورے رنگ کی کستوری سے پیدا کرتا ہے، پھر اس پر باقی بدن کی تعمیر مکمل کرتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، قرطبی میں ہی ایک اور روایت یوں ملتی ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے حور عین کو پاؤں کی انگلیوں سے اس کے گھٹنے تک زعفران سے بنایا ہے، اور اس کے سینے سے گردن تک شعلہ کی طرح چمکنے والے عنبر سے بنایا ہے، اور اس کی گردن سے سر تک سفید کفور سے تخلیق کیا، اور اس کی گردن سے سر تک سفید کفور سے تخلیق کیا، اور اس کے اوپر گل لیلا جیسی 70 پوشاکیں ہوں گی۔ جب وہ سامنے آتی ہیں تو ان کا چہرہ زبردست نور سے ایسے چمک اٹھتا ہے جیسے دنیا والوں کے لیے سورج چمکتا ہے، اور جب وہ سامنے آتی ہیں تو ان کے پیٹ کا اندرونی حصہ لباس اور جلد کی باریکی کی وجہ سے دکھائی دیتا ہے۔ اس کے سر میں خوشبودار کستوری کے بالوں کی چوٹیاں ہیں، ہر ایک چوٹی کو اٹھانے کے لیے ایک خدمت گار ہوگی جو اس کے کنارے کو اٹھانے والی ہوگی۔ یہ حور کہتی ہوگی یہ انعام ہے، دوستوں کا اور بدلہ ہے ان اعمال کا جو بجا لاتے ہیں۔ دوستو، بے شک حوروں کے حسن و جمال اور خوبصورتی کی مثال ہی نہیں ملتی، مگر دنیا کی وہ عورتیں جو اپنی زندگی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرتے ہوئے گزار دیں گی اور جنت میں داخل ہوں گی، ان کا حسن و جمال اور فضیلت جنتی حوروں سے بھی کہیں بڑھ کر ہوگا۔ چنانچہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ دنیا کی عورتیں افضل ہیں یا حور عین؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حور عین سے دنیا کی عورتیں اس طرح افضل ہیں جس طرح زہر کا ریشم استر سے افضل ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی نمازوں اور روزوں اور ان کے اللہ تعالیٰ کی عبادات کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کے چہروں کو نور اور جسموں کو ریشم کا لباس پہنائے گا۔ ان کے جسم حیران کر دینے والے ہوں گے، گورے رنگ والی ہوں گی، سبز لباس والی ہوں گی، پیلے زیورات والی ہوں گی، خوشبو کی انگیٹھیاں موتی کی طرح ہوں گی اور گنگناتی ہوں گی۔ تبرانی دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے جن کے باعث ہمیں جنات النعیم میں داخل ہونا نصیب ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ میرے عزیز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔